बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 24 सितंबर 2021 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस हदीस पाक से किया जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने किसी मुसलमान की पर्दापोशी की, अल्लाह ताला क़यामत के दिन इसकी पर्दापोशी करेगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन कुरानी आयात और अहादीस को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके दोस्तों से शेयर भी कीजिएगा। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फ़ैसल बिन फ़रहान अल सऊद से पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने एक अहम मुलाकात की है। मुलाकात में दोनों ममालिक के दरमियान जो ताल्लुकात हैं उसमें मज़ीद बेहतरी लाने और दीगर अहम ऐसे मसाइल जो कि दोनों मुल्क मुशतरका तौर पर एक दूसरे की मदद कर सकते हैं, उस पर तबादला ख़याल किया गया है। पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा और सऊदी दफ्तर ख़ारजा की जानिब से जो बयान जारी हुआ उसमें बताया गया कि दीगर अहम अमूर पर भी बातचीत हुई। दोनों मुल्कों के दरमियान जो अफरादी क़ुव्वत है उसके आने जाने में भी मज़ीद इक़दामात करने के बारे में भी बातचीत हुई है। पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा ने पाकिस्तानियों के लिए सऊदी अरब में जो सहूलियात सऊदी हुकूमत वैक्सीन से मुतल्लिक़ा दे रही है उस पर बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा किया और ये भी कहा कि इंटरनेशनल फ़्लाइट से मुतल्लिक़ा जो भी इक़दामात सऊदी हुकूमत कर रही है पाकिस्तान उसका बहुत एहतराम करता है और उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों में बहुत जल्द पाकिस्तान के लिए एहतियाती तदाबीर के साथ डायरेक्टली फ़्लाइट सऊदी अरब के लिए शुरू हो जाएंगी। दोस्तों, बहुत ज़्यादा उम्मीद है सफ़ीर पाकिस्तान जो सऊदी अरब में मौजूद हैं वो भी इस बारे में काफ़ी ज़्यादा अहम इक़दामात मुख्तलिफ़ इदारों से मुलाकात के दौरान ऐसा माहौल बनाने की कोशिश कर रहे हैं जिससे पाकिस्तान के लिए इंटरनेशनल फ़्लाइट्स खुलने में कुछ बेहतर इक़दामात हो सकें, अच्छी खबर जल्द आए। पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा ने भी अहम पेशरफ़्त के बारे में इशारा किया। उम्मीद है कि इसी महीने पाकिस्तानियों के लिए इंटरनेशनल फ़्लाइट्स खुलने का इम्कान है। ख़ादमिन हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ की जानिब से गैर मुल्की अफराद जो अपने मुल्कों में फंस गए हैं वापस नहीं आ रहे, कोरोना की बिना पर इंटरनेशनल फ़्लाइट्स बंद हैं, उनके अकामों, विज़िट वीज़ों और एग्ज़िट एंट्री वीज़े यानी छुट्टी के वीज़ों में 30 नवंबर तक जो तौसीक़ की गई है उसमें बहुत सारे गैर मुल्की अफराद के अकामे तजदीद होना शुरू हो चुके हैं। बहुत सारे भाई ये बातें करते हैं कि भाई आप रोज़ाना की बुनियाद पर ये इतलात तो शेयर करते हैं मगर हमारा अकामा अभी तक अपडेट नहीं हुआ यानी रिन्यू नहीं हुआ। मगर उन्हीं कमेंट्स के जवाब में बहुत सारे पाकिस्तानी इंडियन भाई ये भी कहते हैं कि उनका तो हो चुका है। दोस्तों, ये मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ कि जिन अफराद का तो काम हो जाता है उनके कमेंट्स में थैंक यू और शुक्रिया होता है और जिन अफराद का अकामे तजदीद नहीं हुए वो मुसलसल तनकीदी कमेंट्स करते नज़र आते हैं। याद रखें, ये तमाम सूरत हाल सऊदी हुकूमत मरहलावार करती है, आप लोगों को सब्र करना चाहिए। सऊदी हुकूमत जैसे ही इंटरनेशनल फ़्लाइट्स के बारे में कोई लाएअमल इख्तियार करती है, इंशाल्लाह तमाम पाकिस्तानी इंडियन या जिस भी मुल्क से आपका ताल्लुक़ है आपके 100% अकामे तजदीद हो जाएंगे अगर आप उस कैटेगरी में आते हैं जो कि सऊदी हुकूमत के कवानीन में शामिल है। लिहाजा इस बारे में आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं। दुआ करें और मुझे भी अपनी दुआओं में अच्छे अल्फाज में याद रखें। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत जो कि मकतब अमल का नया नाम है उसकी जानिब से तमाम कफ़ीलों और कंपनियों को वाज़ह तौर पर ऐलान करके बता दिया गया है कि अगले साल के शुरू से ऐसे तमाम कंपनी और कफ़ीलों के ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी जिन्होंने अपने मुलाज़मिन से
کانٹریکٹ یعنی معاہدہ ملازمت کا نہیں کیا ہوگا۔ ایسی تمام کمپنی اور کفیلوں کو جرمانے اور دیگر مزید ان پر سختیاں کی جا سکتی ہیں تاکہ وہ اپنے ملازمین کے ساتھ جو کانٹریکٹ پیپر ہے اسے لازمی کریں۔ یاد رکھیں یہ تمام کا تمام سیٹ اپ آن لائن طریقے سے ہوگا۔ پیپر ورک کانٹریکٹ کے لحاظ سے بالکل ختم ہو جائے گا۔ غیر ملکی افراد کو بھی لازماً چاہیے کہ وہ اپنا کانٹریکٹ کیوا پلیٹ فارم پر آن لائن ہی ایکسیپٹ کریں۔ کسی بھی کمپنی کے آفس میں جا کر انہیں سائن کر کے وہ پیپر لینے کی ضرورت نہیں، کیونکہ اس پیپر کی 2021 کے بعد سے آپ کسی بھی جگہ پر لے کر جائیں گے، کسی عدالت میں، کسی گورنمنٹ ادارے میں، تو اسے قابل قبول نہیں سمجھا جائے گا۔ اس کی بڑی وجہ سعودی مکتب عمل یعنی منسٹری آف ہیومن ریسورسز کی جانب سے قوانین کے مطابق واضح اعلان ہے کہ جنوری 2022 سے پیپر ورک کے لحاظ سے یہ کانٹریکٹ قابل قبول نہیں ہوگا۔ صرف کیوا پلیٹ فارم سے جو آن لائن کانٹریکٹ بنے گا وہی قابل قبول ہوگا۔ غیر ملکی افراد کو بھی اپنے حقوق کے بارے میں معلوم ہونا چاہیے تاکہ کوئی بھی کمپنی اور کفیل انہیں بیوقوف نہ بنا سکے۔ یاد رکھیں کوئی بھی شخص آپ سے اسی وقت غیر قانونی طور پر فائدے اٹھا سکتا ہے جب آپ کو اس کے بارے میں علم نہ ہو۔ اپنی معلومات قوانین کے لحاظ سے لازماً بڑھانا غیر ملکی افراد پر بھی لازم ہے۔ سعودی محکمہ پاسپورٹ جسے جوازات کہا جاتا ہے، بہت سارے غیر ملکی افراد نے سوالات کیے کہ کیا کوئی ایسا طریقہ کار ہے کہ اگر فیملی وزٹ ویزے پر سعودی عرب میں موجود ہو تو اسے اقامہ میں تبدیل کیا جا سکے، یعنی پرمننٹ ویزا حاصل کیا جا سکے۔ سعودی جوازات نے اس کے بارے میں جو جواب دیا وہ آپ تمام بھائیوں کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے۔ سعودی محکمہ پاسپورٹ جوازات کی جانب سے کہا گیا کہ کوئی بھی غیر ملکی شخص اگر کسی بھی اپنی فیملی ممبر کو، رشتہ دار کو وزٹ پر بلاتا ہے تو اس کے لیے قوانین کچھ یہ ہیں کہ اگر وہ مخصوص وقت میں اپنی فیملی کو جو وزٹ پر اس نے بلائی تھی اسے واپس نہیں بھیجتا تو اس سے اس غیر ملکی فرد پر جرمانے ہوتے ہیں اور ہو سکتا ہے کہ اس کا اپنا ویزا بھی یعنی اقامہ بھی خطرے میں پڑ جائے۔ لہٰذا پہلی فرصت میں اپنی فیملی کو آپ کو فائنل ایگزٹ لازماً بھیجنا ہوگا، یعنی ایگزٹ ری انٹری ویزے پر سعودی عرب آنے کے بعد واپس لازماً بھیجنا ہوگا۔ اس کے بعد نیا ویزا جاری کروا کر جو کہ پرمننٹ ویزا ہوگا جس میں یہ باقاعدہ تصدیق ہوتا ہے کہ آپ کی فیملی کا اقامہ بنے گا اور وہ آ کر یہاں کوئی دوسرا کام نہیں کریں گے، اسی بنیاد پر دوسرا ویزا جاری کیا جاتا ہے۔ لہٰذا واضح طور پر بتا دیا گیا ہے کہ وزٹ ویزے کو اقامہ ویزے والے میں تبدیل نہیں کیا جا سکتا۔ اکثر غیر ملکی افراد اس بارے میں سوالات کرتے دیکھے گئے ہیں۔ متحدہ عرب امارات کی حکومت نے بعض عوامی جگہوں پر فیس ماسک پہننے سے متعلق قوانین میں نرمی کا اعلان کیا ہے۔ متحدہ عرب امارات کے وزیر صحت نے بدھ کو اعلان کیا کہ اب باہر ورزش کرنے اور ساحل پر بیٹھنے کے لیے فیس ماسک کا استعمال لازمی نہیں ہوگا۔ حکومتی اعلان کے مطابق اگر کوئی شہری پرائیویٹ کار میں اکیلا یا اپنے گھر والوں افراد کے ساتھ سفر کر رہا ہے تو اس کے لیے چہرے پر ماسک لگانا لازمی نہیں ہے۔ انڈور مقامات جیسے ہیئر سیلون وغیرہ پر بھی ماسک لگانا لازمی نہیں ہوگا۔ یہ فیصلہ اگست میں گزشتہ سال کی نسبت کووڈ کے کیسز میں 60% کمی کے بعد کیا گیا ہے۔ یہی کچھ قوانین سعودی عرب میں بھی موجود ہیں۔ اگر آپ فیملی کے ساتھ اپنی گاڑی میں موجود ہیں تو اس صورتحال میں ماسک لگانا ضروری نہیں ہے، مگر آپ اگر دوستوں کے ساتھ گاڑی میں موجود ہیں تو لازماً ہر ایک کو ماسک لگانا ہوگا۔ یہی قوانین گاڑی میں بیٹھے ہوئے فرد کے لیے بھی ہیں کہ وہ ماسک کے بغیر گاڑی چلا سکتا ہے۔